بالا ہو جائے، تر و تازہ ہو جائے، ہماری تطہیر ہو جائے. ہاں جی، فقیر آپ سے پہلے اپنی تطہیر کرتا ہے، فقیر کی تطہیر ہو جائے. سبحان اللہ. تو اس سے پہلے فقیر 2 شعر 3 شعر سنا دیں آپ کو کہ ان کی مہکنے دل کے گنجے کھلا دیے، ان کی مہکنے دل کے گنجے کھلا دیے، جس راہ چل دیے مجھے بسا دیے، جس راہ چل دیے مجھے بسا دیے. اللہ کیا جہنم اپنی نہ سرد ہوگا، اللہ کیا جہنم اپنی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے. ہوئے ہوئے دریا بہا دیے، ان کی مہکنے دل کے گنجے کھلا دیے، ان کے نثار کو کیسے رنج میں ہو، ان کے نثار کو کیسے رنج میں ہو. ارے میرے آقا سے جب یاد آ گئے سب غم بھلا دیے، جب یاد آ گئے سب غم بھلا دیے، ان کی مہکنے دل کے گنجے کھلا دیے، اور میرے قریب سے گر قطرہ کسی نے مانگا، میرے قریب سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے، در پہ بہا دیے، دریا بہا دیے، در پہ بہا دیے. اور ملک سخن کی شاہی تجھ کو رضا مسلم، ملک سخن کی شاہی تجھ کو رضا مسلم، ارے جس سمت آ گئے ہیں سکے بٹھا دیے، جس سمت آ گئے ہیں سکے بٹھا دیے، ان کی مہکنے دل کے گنجے کھلا دیے، جس راہ چل دیے گنجے بسا دیے، ان کی مہکنے دل کے. اجے تو چاہے تو چاہے
मीर मीठा लाड़काना वाले रहमतुल्लाह अलैह उनका ये कलाम है। आप फकीर एक शेर तबर्रुक सुना रहा है, जामिल मोहतरम इरशाद तारी साहब ने थोड़े मुझसे से गुफ्तगू भी फरमा दी है कि टाइम बोलेगा फकीर ने सबको देखना तो सबके मामला हुआ। आप फरमाते हैं कि अब्दुल गफ्फार तलत पाल मोहम्मद, अब्दुल गफ्फार तलत पाल मोहम्मद, हर एक दागम खार मोहम्मद, हर एक दागम खार मोहम्मद, कब्र हशर विच नाल मोहम्मद, नाल मोहम्मद, कुछ ना खौफ करे दे रहो, कुछ ना खौफ करे दे रहो, जे तू चाहे आहद को मिलना, अहमद नाम पके दे रहो, जे सुनिए नाम मोहम्मद, जिथा सुनिए नाम मोहम्मद, कब अखियां ले दे रहो, जे तू चाहे आहद को मिलना, आहद पाहत सिफत सदा कर, हूँ अरबी ते सल्ले अला पढ़, हूँ अरबी ते सल्ले अला पढ़, सत्ताबियों ने सिर को झुका कर, सिर को झुका कर, योह बदर दे पैदे रहो, योह बदर दे पैदे रहो, जे तू चाहे आहद को मिलना, अहमद नाम पके दे रहो, जिथा सुनीजे नाम मोहम्मद, तुम अखियां ले दे रहो, जे तू चाहे आहद को मिलना, अहमद नाम पके दे रहो, जे तू चाहे आहद को मिलना। ऐसे ये सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, कहीं मुर्शिद वाली है जी सीढ़ी है, फिर मुर्शिद के बाद फिर आका के दर के पास पहुँचने वाला मामला, फिर मेरे रब का मामला, ये तरतीब बनी हुई है। ऐसे एकदम जो है ना रब तक पहुँचना जो है ना नामुमकिन है। हाँ जी, अल्लाह पाक ने जो है ना ये तरतीब बना दी है कि इस तरीके से मेरे पास पहुँचना है। हाँ जी, डायरेक्ट कोई अगर कहना जी हाँ सोने का मेरा मालिक सबकी ही, लेकिन किसी वसीले से, हाँ वो मालिक सुनता है, लेकिन जब तू उसको मालिक को, उस रब्बुल आलमीन को, अल्लाह जल्ला शानुहु को जब तू वसीला देगा तो फिर वो उसके अंदर हुस्न और आनाई पैदा होगा, फिर वो तेरी बात के अंदर कबूलियत का असर और तासीर पैदा हो जाएगा। फिर क्या होगा, अगर अल्लाह पाक जिसका तूने वसीला दिया है, अगर मेरा मालिक, ये भी याद रख, अगर उस वक्त तेरी बात को पूरी नहीं कर रहा, उसमें हिकमत और दानाई है, ये समझ लेना। और फिर क्या होगा, कुछ अरसे बाद वो तेरी बात को अल्लाह पाक पूरा कर देगा, अगर तेरे लिए बेहतर होगा। अगर फिर भी ना पूरा हुआ तो आखिरत के लिए तेरे लिए तेरी वो दुआ जो दफीना हो जाएगी, वहाँ मेरा रब तुझे राजी करेगा। मेरा मालिक बहुत मेहरबान है, तू मांगता रहे उससे, मांगता रहे, मांगता रहे, मांगता रहे। अगर नहीं कबूल हो रही, घबरा ना जा, अच्छा चलो कोई बात नहीं, मेरे रब की इसमें हिकमत है, फिर कुछ अरसे बाद मामला हल हो जाएगा। अच्छा चलो अभी नहीं हुआ, चलो आखिरत में तो अल्लाह पाक मुझे तब तो मुझे रंगीन मुमताज करेगा। और बेशक वो मालिक करने वाला है, बेशक वो अपने रब मखलूक को राजी करने वाला है, और जो रब राजी कर सकता है मखलूक राजी नहीं कर सकती। ये बात हमेशा याद रखिए, जो रब दे सकता है उसकी मखलूक नहीं दे सकती। इसलिए जब भी मांगे अपने मालिक और मुल्क से, हाँ, लेकिन साथ वसीला दे के, भले अपने शेख का दे, थोड़े पंचतन पाक का दे, हज़रत ख्वाजा बेड़ी महबूब का दे, दादा साहब का दे, हैं जी, जंग वाले बाबू सरकार का दे, कराची वाले महबूब का दे, हैं जी। इस तरह इनका वसीला जब दोगे तो मेरा मालिक तुझे रायगानी करेगा। जिस जिस से मोहब्बत तू दिल में रखेगा और अशर भी तेरा फिर उन्हीं के साथ होगा। जिन जिनकी मोहब्बत दिल में रख के इस दुनिया से जाएगा, उन्हीं के साथ तेरा
یہ بات بھی یاد رکھیے، بڑی اہم اور بہت بات ہے۔ تو فقیر نے جو اول وقت میں آئے مبارکہ آپ کے سامنے پیش کی ہے، اس کا تھوڑا سا جز فقیر پیش کرتا ہے، پھر اس کے ساتھ خوش بھی کرتا ہے۔ پہلے ذرا تکلیف دے بات، پھر خوشی والی بات، دونوں باتیں سنتے ہیں۔ فقیر یہ کتاب اس وجہ سے رکھتا ہے سامنے تاکہ کوئی غلطی کا معاملہ نہ ہو اور صحیح بات جو ہے آپ تک پہنچ جائے، ٹھیک ہے۔ تو فقیر نے آپ کے سامنے جو ہے آیت مبارکہ تلاوت کی کہ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو۔ اللہ پاک خطاب کر رہا ہے ایمان والوں کے ساتھ، اے ایمان والو اپنے آپ کو، قوا انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ، ٹھیک ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، اے لوگوں رو اور رو نہ سکو تو رونے کی صورت بناؤ۔ رو، میرے آقا فرما رہے صحابہ اکرام سے، اگر رو نہ سکو تو رونے جیسی چہرہ ہی بناؤ، کیونکہ دوزخ میں دوست کی اتنا روئیں گے کہ ان کے آنسو ان کے چہروں میں نالیاں سی بنا دیں گے، روتے روتے آنسو نکلنے بند ہو جائیں گے تو خون بہنے لگے گا، جس کی وجہ سے آنکھیں زخمی ہو جائیں گی، اور کہتے ہیں کہ خون کی اتنی کثرت ہوگی اور آنسوؤں کی اتنی کثرت ہوگی کہ اگر ان میں کشتیاں چھوڑ دی جائیں تو وہ بھی چلنے لگے گی۔ اچھا، اب دوزخیوں کی زبان دیکھیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک کافر اپنی زبان 3 کوس اور 6 کوس تک کھینچ کر باہر نکال دے گا، لوگ اس کو قدموں سے روندیں گے، یعنی اس پر چلیں گے ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ۔ اب آپ بتائیے 1 فرسخ 3 میل کا ہوتا ہے، اتنی لمبی لمبی زبانیں ہو جائیں گی، اور جو جسم دوزخیوں میں ہوں گے وہ یہ اس طرح کے جسم نہیں جو ہمارے جسم ہے، وہ مانند پہاڑوں کے ہوں گے، 2-3 میل کم و بیش اللہ پاک مغفرت چھوڑے، اور اسی طرح یہ پتلی کتنے نام اونچے جو کے قد ہوں گے جو دوزخیوں کے ہوں گے۔ اللہ پاک نے ایسے نہیں کہا کہ میں بھر دوں گا دوزخ کو، آدمیوں سے، پتھروں سے، جنات سے، ٹھیک ہے نا، تو پھر وہ ایسے ہی بھرے جائیں گے۔ اتنی بڑی دوزخ کہ 70 سال تک وہ پتھر جو ہے وہ گیا نیچے، تو 70 سال کے بعد اس کی تہ میں پہنچا ہے جہنم۔ اب بتائیے پھر وہ جہنم ایسی جہنم کہ جس کی ایک چنگاری میرے آقا فرماتے ہیں کہ اگر اس دنیا میں آ جائے تو یہ دنیا جو ہے نا یہ وہ بھسم ہو جائے اس کی ایک چنگاری سے۔ اندازہ لگائیے یہ ایک چنگاری کیا ایٹم بم ہو گئے، آپ اندازہ لگائیے ایٹم بم کیا اس کا مقابلہ رکھیں گے کہ ایک چنگاری دنیا میں آ رہی ہے اور وہ جو ہے پوری دنیا بھسم ہو جائے، تو جو انسان اس کے اندر سڑیں گے اس کا کیا حال ہوگا۔ ہم سے تو یہی برداشت نہیں ہوتی جو 70 رحمت کے پانیوں سے یہ آگ آئی ہے، 70 میرے رب کی رحمت کے پانیوں سے گزر کے آئی ہے، یہ ہمیں برداشت نہیں ہوتی۔ اب آپ بتائیے کہ پھر جو بندہ اور میرے حضور کی آقا کی امت میں سے بھی لوگ جہنم میں جائیں گے، بتائیے پھر کہاں بات جائے گی۔ اس میں علم والے بھی جائیں گے، وہ کیوں جائیں گے، علم رکھا اور علم بیان بھی کیا لیکن خود عمل نہ کیا تو پھر وہ بھی گھاٹے میں ہوں گے، پھنس جائیں گے، سمجھ گئے بات، ہاں جی۔ لیکن پھر وہاں علم والے کا مقام دیکھیں کہ جہاد کر رہا ہے لیکن علم والے کا جو شان مرتبہ اس سے کئی گنا زیادہ، جہاد اپنے آپ کو یعنی کہ دین اسلام میں آپ کو قربان کر رہا ہے، گردن کٹا رہا ہے، لیکن جو عالم دین کا جو مقام ہے وہ اس سے کئی گنا جو نہ بڑھ ہے، کیوں کہ اس نے علم رکھا اور علم کے عمل کیا، تو پھر اس کا مقام جو ہے اس شہید سے بھی بڑھ گیا، ٹھیک ہے۔ تو میرے دوستوں، میرے ذکر فقیر کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بڑی اہم جو ہے نا جگہ ہے، یہ ہم جو ہے نا کہ آس امید اس کے درمیان اور جو ہے نا چل رہا ہے معاملہ، امید بھی رکھنی ہے اور ڈر خوف بھی رکھنا، خشیت الہیہ بھی رکھنی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ صرف بھی چلو جی رب کی ذات رحیم و کریم ہے بس جی جو مرضی کرتے پھر، ایسا نہیں ہے، ڈرنا بھی ہے اور اس سے رحمت کے طلبگار بھی ہونا ہے۔ تو اب میرے دوستوں دوزخیوں کے جسم کے بعد وہ آگے دوزخیوں کے جسم بھی آ گیا ہے،
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दोज़ख में काफर के दोनों मोड़ों के दरमियान का हिस्सा 3 दिन के रास्ते के बराबर लंबा होगा, जबकि कोई तेज रफ्तार सवार चल कर जाए और काफर की दाढ़ यानी ओद पहाड़ के बराबर होगी। काफर की जो दाढ़ होगी ना वो ओद पहाड़ के बराबर होगी और उसकी खाल की मोटाई 3 दिन के रास्ते के बराबर होगी। अंदाज़ा लगाइए मेरे दोस्तों कि जहन्नुम के अंदर क्या हालात होंगे। और फिर कुरान पाक में की आयत में दोस्तों के दाखिले की कैफियत बयान की गई, जिनमें ये भी है कि दोस्त की प्यास की हालत में जहन्नुम रसीद किए जाएंगे और दोज़ख में जाने से पहले दरवाजे पर खड़ा करके इनसे फरिश्ते सवाल जवाब करेंगे और हम मुजरिमों को दोज़ख की तरफ प्यासा हाँकेंगे। सूरह मरियम का तर्जुमा है। जिस रोज़ मुजरिमीन मुंह के बल जहन्नुम में घसीटे जाएंगे तो उनसे कहा जाएगा कि दोज़ख की आग का मज़ा चखो। सूरह कमर का तर्जुमा। फिर सूरह शारा का तर्जुमा। फिर वो और गुमराह लोग और इब्लीस का लश्कर सब के सब दोज़ख में औंधे मुंह डाल दिए जाएंगे। मुजरिम लोग अपने हुलिया से पहचाने जाएंगे कि उनके चेहरे स्याह और आंखें नीली होंगी। फिर उनके सर के बाल और पाँव पकड़ लिए जाएंगे और उनको घसीट कर जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। और हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का कौल इस आयत शरीफा की तफसीर में नकल किया गया कि मुजरिम के हाथ और पैर मोड़ कर इकट्ठे कर दिए जाएंगे, फिर लकड़ियों की तरह तोड़ मरोड़ दिया जाएगा और जहन्नुम में झोंक दिया जाएगा। मेरे दोस्तों अंदाज़ा लगाइए, ये अभी शुरुआत में फ़कीर ने चंद बातें पेश की हैं, तो अब मेरे आका की उम्मत में से भी दोस्तियों में जाएंगे। ये जो फ़कीर ने कुछ गुफ्तगू आपके सामने रखी है, तो अब बताइए जो जहन्नुम में जाके पड़ गया तो क्या बनेगा। हमें ये तो गर्मी बर्दाश्त ही नहीं होती। जो सूरज ऊपर जो चमक रहा है इसकी 40 आंखें हैं। मेरे मुर्शिद की फरमाया करते थे साहिब दरबार रहमतुल्लाह, इसकी 40 आंखें हैं और कहते हैं एक में से आधी आंख सर्दियों में खोलता है, एक में से आधी आंख सर्दियों में खोलता है और गर्मी में पूरी आंख को एक खोल देता है और 40 आंखें इसकी बंद रहती हैं। तो बताओ अगर ये 40 की 40 ही आंखें खोल दे तो फिर तो सारे ऊपर पड़ेंगे, सारे जो है वो तीसरे हो जाएंगे, एटम बम बन जाएगा ये तो। और ये ऐसा भी होना कि सवा नेज़े पे भी इसने आना है, क्योंकि सर सवा नेज़े पे भी सूरज ने आना है, लेकिन उस सवा नेज़े पे आने के बावजूद भी मेरा रब का जिस पर फजल होगा सूरज की मजाल नहीं उसको कुछ हो जाएगा। बड़ा ज़मीन के अंदर होगा, लेकिन मेरे जिसका रब का फजल हो जाएगा, जिससे मेरे आका राजी हो जाएंगे, उसको ज़मीन के अंदर इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा। जब तूफान नूह के अंदर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की प्यारी माई, आपकी चाहने वाली, इज़्ज़त रखने वाली, मोहब्बत रखने वाली, उसको इतना बड़ा तूफान जो पहाड़ों से भी पानी ऊपर गया, उसको तूफान नूह का नहीं पता। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर का वो मालिक। तो फिर बताइए जिसको रब चखे, रब जिसको बचाए, उसे कौन वो उसको कोई गड़बड़ कर सकता है? कोई नहीं कर सकता। सूरज की क्या मजाल है, आग की क्या मजाल है कि उसको कुछ हो जाए। तो इसलिए मेरे दोस्तों इससे हमें सबक मिलता है कि आज अल्लाह रसूल को राज़ी करते हैं, अल्लाह रसूल को आज राज़ी करते हैं। तो अब आइए फ़कीर आपको थोड़ी सी झलक जो है जन्नत की दिखाई देता है, ताकि आप जो है उसको मुतजस्सिस रहे हासिल करने के लिए। तो सब तो सुन ली है ना थोड़ी सी, अब थोड़ा सा मीठा मीठा भी हो जाए। पहले कड़वा सुना दिया है, वो ये हकायक में से है। कड़वाहट हमें इसमें से मालूम हो रही है कि जन्नत की जहन्नम की जो तलखी है वो आपके सामने है, ठीक है। अब जन्नत का नज़ारा लीजिए कि जन्नत क्या चीज़ अल्लाह पाक ने बनाई है। अल्लाहु अकबर, रोशी पढ़िए। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला व अला सय्यिदिना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। अदना जन्नती का दर्जा अदना जन्नती यानी कि जो दर्जे में तमाम जितने जन्नती होंगे उनमें सबसे निचले दर्जे का जन्नती, उसकी तारीफ सुनते हैं। अब उससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए, शान वाले होंगे, अज़मतों वाले होंगे, मकाम वाले होंगे, उनका हद्दो हिसाब हम और आप समझ नहीं सकते। अदना जन्नती के मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अदना जन्नती का दर्जे का जन्नती वो शख्स होगा इसके लिए 80,000 खिदमतगार होंगे। सुभान अल्लाह। अदना दर्जे के जन्नती के लिए कितने हैं जी? 80,000 खिदमतगार होंगे। बताइए
80,000 اور 72 بیویاں ہوں گی. یہ جو 72 کا آپ نے لفظ سنا کہ 72 حوریں ملیں گی، یہ کوئی ایک جیسی تعداد تھوڑی ہوگی. ہر کوئی مرتبے کے لحاظ سے اس کو انعامات ملیں گے جناب. یہ 72 جو حوریں ملیں گی وہ ادنا درجے کے لیے آ رہی ہے. آپ سمجھ گئے؟ جو حور عین میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ملے گی وہ ادنا درجے کے جنتی کو ملے گی. اور وہ حور عین کی یہ جو اوڑھنی ہے اس کی یہ شان ہے. میرے آقا نے فرمایا کہ اس کی وہ اوڑھنی اگر اس دنیا میں اگر ظاہر ہو جائے تو اس کے نور سے 14 طبق یہ روشن ہو جائے گا. اندازہ لگائیے. تو پھر بتائیے کہ بندہ گمان کر سکتا ہے رب کے انعام کا؟ ہم تو ان لکڑیوں کے اندر گھولے پڑے ہیں، اپنے دماغ خراب کر رہے ہیں، اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں. جن کو میل بھی آتی ہے، جن کو بدبو بھی آتی ہے، جن سے ریچھ بھی آتی ہے، جن سے فضلہ بھی نکلتا ہے جی، ان پہ مرے ڈرے جاتے ہیں. جس مالک کی طرف دیکھنا چاہیے جو اعلیٰ ورفع والا، مقام والا، شان والا، عظمت والا، بڑائی والا، اس کی طرف ہم نہیں دیکھتے. ارے میرے رب سے تو مانگ. میرا رب جو تجھے دے گا، جو فقیر آپ کے سامنے بتا رہا ہے، جس کی مثل اور مثال ہی کوئی نہ. رب جو انعام دے گا اس کی مثل اور مثال کوئی نہیں. 72 بیویاں ملیں گی اور اس کے واسطے ایک خیمہ لگایا جائے گا جو موتی اور زبرجد اور یاقوت کا بنا ہوا ہوگا. اور اس کا خیمہ کا طول جو ہے عرض یعنی لمبائی چوڑائی اتنی ہوگی جتنی جابیہ سے لے کر صنعاء تک. جابیہ ایک شہر ہے شام میں اور صنعاء یمن میں ایک مقام ہے. گویا کہ ادنا درجے کے جنتی کا خیمہ لمبائی اور چوڑائی میں اتنا ہوگا کہ جتنا یمن اور شام کے درمیان کا فاصلہ ہے. بس یہی فقیر بات ختم کی دیتا ہے. پھر انشاءاللہ اگلی دفعہ فقیر اگلی بات سنائے گا. تو اب اندازہ لگائیے میرے دوستوں، میرے عزیزوں، تو کیا ہمیں جنت کے لیے طلبگار رہنا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ جا خود رب العالمین تیرے سے خطاب کرے. جا رب العالمین خود تجھے اپنا مکھڑا پیارا دکھائے. جہاں میرے آقا کی زیارت تجھے نصیب ہو ہر وقت، جہاں اولیاء کاملین صالحین کا تجھے قرب نصیب ہو. تو پھر بتائیے ایسی جگہ میں ہمیں داخلے کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ نہیں؟ کوشش کرنی چاہیے میرے دوستوں، میرے عزیزوں. آؤ، یہ وقت کا کوئی پتہ نہیں ہے کس وقت انسان کی جو نا آخری شام ہو جائے. آئیے، فقیر کے لیے بھی یہ نصیحت ہے، آپ کے لیے بھی یہ فقیر کے لیے عرض ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ناچیز کو اور آپ کو دوزخ کی آگ سے بچنے کے لیے بھرپور طریقے سے کوشش کرنے کی اللہ اپنے فضل و کرم توفیق عطا فرمائے، اور جنت کو حاصل کرنے کے لیے اللہ اپنے فضل و کرم سے وہ بھی ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.